बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम ख़ान मरवत है और मैं अली यूसुफ़ हॉस्पिटल एबटाबाद में ज़हनी और नफ्सियाती अमराज़ के शिकार मरीज़ों का इलाज करता हूँ। और मैं आप लोगों के सामने हमेशा किसी न किसी नफ्सियाती मौज़ू को लेकर हाज़िर होता हूँ और मेरा मकसद ये होता है कि मैं आप लोगों को नफ्सियाती अमराज़ के बारे में उमूमी शऊर और आगाही दूँ। मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो में आप लोगों के सामने मौजूद हूँ। रमज़ान और ईद की मसरूफ़ियात की वजह से टाइम नहीं मिला, तो आज मैं एक मौज़ू के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ। एक बीमारी है जिसे हम आम तौर पर गाउट कहते हैं और उर्दू में उसका एक अजीब सा नाम है। अब मुझे नहीं पता कि वो ठीक है या नहीं है, घटिया उसे कहते हैं, इस तरह का कोई लफ्ज़ है। तो इसमें पाँव में जो बड़ा बिग टो होता है, बड़ा अंगूठा जो पाँव का, इसमें सूजन हो जाती है। और इसमें वजह ये होती है कि खून में यूरिक एसिड का लेवल ज़्यादा होता है और उसके क्रिस्टल्स जो होते हैं, यानी यूरिक एसिड एक केमिकल है जो कि खून में होता है, जो कि प्रोटीन की डिग्रेडेशन से बनता है और वो फिर ब्लड में जब उसका लेवल ज़्यादा होता है तो वो फिर जोड़ों में उसके क्रिस्टल्स बनते हैं और वो क्रिस्टल्स जो हैं वो छोटे जोड़ों में जमा होते हैं, जैसे ये बिग टो का जॉइंट हो गया या बड़े जोड़ों में भी जमा हो सकते हैं। तो गाउट जो है एक बहुत कॉमन बीमारी है, फीमेल्स में बड़ी कॉमन है और हमारे माशरे में लोग गाउट का सिर्फ पेन के लिए इलाज करते हैं, स्वेलिंग के लिए इलाज करते हैं, लेकिन उससे मुताल्लिक़ जो नफ्सियाती अमराज़ होते हैं उसके बारे में ना डॉक्टर्स भी बताते हैं और ना डॉक्टर्स को पता है और ना मरीज़ों को पता होता है। तो ये मरीज़ सफ़र करते रहते हैं। इसमें दो ज़रूरी बातें मैं बताऊंगा, मुख्तसर सी वीडियो में आज आपके सामने पेश करूंगा कि गाउट की वजह से जो इन्फ्लेमेशन होती है और हाइपर यूरिसीमिया, यानी जो यूरिक एसिड का लेवल मुसलसल खून में ज़्यादा रहता है, तो उसकी वजह से ब्रेन में इन्फ्लेमेशन होती है, जो कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि साइटोकाइंस एंड होमोसिस्टीन, ये दो केमिकल्स हैं, इनके लेवल्स ब्रेन में ज़्यादा हो जाते हैं और ये न्यूरोट्रांसमीटर्स, वो केमिकल्स जो कि हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स के बीच में कनेक्शन और उनके बीच में राब्ता रखते हैं, तो उनके लेवल्स डिस्टर्ब हो जाते हैं और उसकी वजह से पेशेंट्स में डिप्रेशन, एंग्जाइटी और कुछ लोगों में बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर भी हो सकता है। तो गाउट सिर्फ जोड़ों पे असरअंदाज नहीं होता, गाउट ज़हनी अमराज भी करता है। गाउट डायरेक्टली भी ज़हनी अमराज करता है कि आपका जब यूरिक एसिड लेवल एबनॉर्मल लेवल पे जाता है तो सिर्फ जोड़ों में सोजिश नहीं होती, दिमाग में भी सोजिश होती है, उन्हीं वजूहात की वजह से, जिस तरह गट ब्रेन एक्सिस में मैंने बात की थी। और वो सोजिश जो है वो न्यूरोट्रांसमीटर्स के लेवल को डिस्टर्ब करती है और लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म की ज़हनी और नफ्सियाती बीमारियां हो जाती हैं। दूसरा ये है कि गाउट की बीमारी जब किसी को हो जाती है तो उसके दर्दों की वजह से, सोजिश की वजह से, तकलीफ़ की वजह से ये लोग एंग्जाइटी यानी ज़हनी इज़्तिराब और ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं मुस्तकिल तौर पर। वो चल फिर नहीं सकते, वो एक जगह पे लिमिटेड हो जाते हैं और उनको मुसलसल तकलीफ़ की वजह से बहुत ज़हनी कोफ्त होती है और वो ये सोचते हैं कि हमें एक ऐसी बीमारी हो गई है जो हमारी ज़िंदगी को एक कोकून में बंद कर देती है। ऐसे लोग चल फिर नहीं सकते, समाजी लाइफ, सोशल लाइफ मेंटेन नहीं रख सकते, दर्द होती है, रात को नींद डिस्टर्ब होती है, तो इसकी वजह से भी इन लोगों को डिप्रेशन और एंग्जाइटी और इस तरह के साइकियाट्रिक सिम्टम्स हो सकते हैं और होते भी हैं कॉमनली। जितने भी हम गाउट के पेशेंट्स बाय चांस जो हमारे पास आ जाते हैं तो उनमें ये सिम्टम्स होते हैं। तीसरी जो इम्पॉर्टेंट बात है गाउट से रिलेटेड कि गाउट की जो ट्रीटमेंट की जाती है, जिन अद्वियात के साथ उनकी ट्रीटमेंट की जाती है, उन अद्वियात की वजह से भी ज़हनी अमराज होते हैं। उन अद्वियात में कॉलचिसिन और स्टीरॉइड्स भी कुछ लोगों को दी जाती हैं। तो इन अद्वियात के अपने डायरेक्ट केमिकल रिएक्शंस की वजह से भी लोगों को नफ्सियाती बीमारियां हो जाती हैं और उन नफ्सियाती बीमारियों में
ڈپریشن، انگزائٹی اور بعض اوقات اسٹیرائڈ انڈیوسڈ جو ہوتا ہے پاگل پن اور ذہنی توازن کا کھو بیٹھنا، یہ ٹریٹمنٹ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کے ارد گرد کسی بھی مریض کو گاؤٹ کی بیماری ہے، اس کے پاؤں کے بڑے انگوٹھے میں سوزش ہے، درد ہے، چل نہیں سکتا، اس کو تکلیف ہے، تو اس کو صرف جوڑوں کے ڈاکٹر کے پاس، ہڈی کے ڈاکٹر کے پاس یا میڈیکل اسپیشلسٹ کے پاس لے کر جانے سے اس کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اس کے جو کرسٹلز ہیں وہ کرسٹل اور ہائپر یوریسیمیا، جو کہ بلڈ میں یورک ایسڈ لیول زیادہ ہوتے ہیں، وہ اس کے برین پہ بھی اثر انداز ہوتے ہیں اور ان میں ذہنی اور نفسیاتی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر میں نے جس طرح بتایا کہ یہ ڈائریکٹ ایفیکٹ ہو گیا، پھر انڈائریکٹ ایفیکٹ یہ ہے کہ درد اور زندگی کا ایک جگہ پہ رک جانا ان لوگوں کو متاثر کرتا ہے، اور یہ لوگ پھر اپنی زندگی کو اس طرح نہیں گزار سکتے جس طرح دوسرے نارمل لوگ گزارتے ہیں۔ تو اس لیے گاؤٹ کی یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ وہ آپ کو بیماری آپ کو متاثر کرتی ہے، اور سب سے آخر میں گاؤٹ کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ خود بذات خود لوگوں کو نفسیاتی بیماریاں کرتی ہیں۔ تو اگر آپ کو گاؤٹ ہے اور اگر آپ کے ارد گرد کسی کو گاؤٹ کی بیماری ہے تو آپ ایسے مریض کو، اور اگر آپ خود ہیں، لازمی سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں۔ سائیکیٹرسٹ اس حصے کا علاج وہ کر سکتے ہیں جو کہ فزیشنز نہیں کر سکتے۔ فزیشنز آپ کو زیادہ سے زیادہ کولچسین، پین کلر اور اس طرح کی ادویات پہ ڈال دیں گے، لیکن وہ آپ کی ذہنی امراض کو نہیں سمجھتے، اور ان کو ایڈریس کرنے کا، ان کو علاج کرنے کا ان کو طریقہ نہیں آتا۔ ایسے مریضوں کو کلینکل سائیکالوجسٹ کے پاس بھی بھیجنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان میں لو ڈوز میں ہم ایک دوائی ہے ایمیٹرپٹیلین، جو کہ بیسیکلی اینٹی ڈپریسنٹ ہے، لیکن وہ پین کلر کے طور پر بھی کام کرتی ہے جب ہم اسے 10، 20، 25، 30، 35 اس طرح ملی گرام کی ڈوز میں دیتے ہیں، تو وہ اینٹی ڈپریسنٹ ایفیکٹ بھی دیتی ہے اور درد کو بھی کم کر دیتی ہے۔ اور کلینکل سائیکالوجسٹ جو مریض جو ذہنی تناؤ میں ہوتا ہے، جو سوشل لائف چھوڑ دیتا ہے، جو زندگی میں ایک جگہ پہ رک جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو قید سمجھتا ہے، مقید سمجھتا ہے، اس کو یہ لگتا ہے کہ اب میری زندگی کچھ نہیں رہی، تو کلینکل سائیکالوجسٹ ایسے پیشنٹس کو ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ اگر کیا جائے تو مریض کی زندگی واپس نارمل پہ آ جاتی ہے۔ گاؤٹ ایک قابل علاج بیماری ہے، اور اس کے ساتھ ڈپریشن، انگزائٹی، سائیکوسس یا دوسرے نفسیاتی امراض بھی قابل علاج بیماریاں ہیں۔ تو اگر آپ کا کوئی بھی ایسا مریض ہو جسے گاؤٹ کی بیماری ہو تو آپ اسے لازمی سائیکیٹرسٹ کو دکھائیں، اور فزیشنز کا کام اس حصے کا علاج کرنا ان کا کام نہیں ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں کو ایک اچھی انفارمیشن ملی ہے۔ میں انشاءاللہ اب کوشش کروں گا کہ روزمرہ کی بنیاد پر اپنی ویڈیوز دوبارہ جاری رکھوں، اور آپ کے اگر کوئی سوال ہیں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور آپ اگر کوئی ٹاپک بتانا چاہتے ہیں تو آپ مجھے سجیسٹ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے میں اپنا وہی ایک پیغام کہ اپنے دل و دماغ، اپنی روح، اپنی جان کا خیال رکھیں، یہ ہمارے پاس اللہ کی امانتیں ہیں، اور اپنے ارد گرد لوگوں پہ نظر رکھیں۔ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ کون سا انسان کس بیماری سے لڑ رہا ہے، کس تکلیف سے لڑ رہا ہے۔ ہم دو لوگ آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو بتانا شروع کر دیتے، یار تم نے میرا پوچھا نہیں، میرے ساتھ تو یہ ہو گیا تھا، تو آپ کہتے ہیں او بھائی آپ نے بھی میرا نہیں پوچھا، میں تو اس مصیبت میں پھنسا ہوا تھا۔ تو آج کل ہر انسان اپنی مصیبتوں میں پھنسا ہوا ہے، تو ایک دوسرے کی خیر خبر رکھنا چاہیے۔ آپ خیر خبر رکھیں گے اور ہو سکتا ہے آپ کسی کو اچھا مشورہ دے دیں۔ تو اس پیغام کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ یہ سفر جاری رہے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔